मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ शाहिद मलिक और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेक ऑफ। पाकिस्तान टेक ऑफ के तमाम नाजरीन को खुश आमदीद। नाजरीन, आज मैं इंडिया की बेबसी और लाचारगी का पोस्टमार्टम करने जा रहा हूँ। इंडिया के वज़ीर दिफा जैनात के बयानात में कैसी बेबसी झलक रही है आप इसमें जान सकेंगे। डिप्सांग में 900 स्क्वायर किलोमीटर का इलाका चीन ने हासिल कर लिया है, उसका कब्जा वापस ले लिया है और चीन स्टेट ऑफ मलाइका से होता हुआ बहर हिंद में आ चुका है। ये तमाम आज की रिपोर्ट में शामिल होगा। आप आखिर तक मेरे साथ रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि तमाम नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन, अखबार के तराशे भी इस रिपोर्ट का हिस्सा हैं। इंडिया इज़ अ बिग लूज़र। इससे पहले 38,000 मुरबा किलोमीटर लद्दाख में इंडिया खो चुका है, उस पर चीन का कब्जा हो चुका है, जबकि अब ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक 900 स्क्वायर किलोमीटर का इलाका डिप्सांग में भी चीन ने हासिल कर लिया है, उस पर कब्जा वापस ले लिया है। नाज़रीन, डिप्सांग ये वो इलाका है जहाँ पर दौलत बेग ओल्डी रोड है, जहाँ पर कराकरम हाईवे है और इस दौलत बेग ओल्डी रोड पर चीन इंडियन अफवाज का बहुत बड़ा बेस कैंप है और एयरक्राफ्ट के लिए रनवे। नाज़रीन, अगर ये दौलत बेग ओल्डी रोड जाती है तो चाइना पूरे लद्दाख पर कब्जा कर सकता है। मज़ीद ये कि ये दौलत बेग ओल्डी रोड ये वो जगह है जहाँ पे पाकिस्तान और इंडिया सियाचिन में आमने सामने हैं और इसी के साथ कराकरम हाईवे लगती है। ये कराकरम वो हाईवे है जहाँ से सी पैक ने गुजरना है, चीन के साथ मिलाना है और ये सबसे फितने की फसाद की जड़ ही यही कराकरम हाईवे थी, जहाँ पर इंडिया कब्ज़ा करके सी पैक को काटना चाहता था। अब चाइना वहाँ तक पहुँच चुका है जो इंडिया जिसके ऊपर नज़र रखे हुए था। असल मकसद के हसूल की तरफ चाइना बढ़ रहा है। लद्दाख में चीन नॉर्थ बैंक पर मौजूद था, पेंगोंग झील के नॉर्थ बैंक पर मौजूद था। अब चाइना झील के दूसरे किनारे साउथ बैंक पर पहुंच चुका है और साउथ बैंक वो जगह है जहां पर इंडिया पहले से चोटियों पर मौजूद है, जिसके ऊपर वो कह रहा था कि हम चोटियों पर बैठे हैं, हम ये कर देंगे, हम यूं कर देंगे। ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक साउथ बैंक पर चीन ने 10,000 ट्रुप्स को भी डिप्लॉय कर दिया है। नाज़रीन, यहाँ पर आपको बताता चलूँ कि इंडिया ऊंची जगह पर पहाड़ियों पर मौजूद था, उनको चीन के 10,000 ट्रुप्स आते हुए दिखाई नहीं दिए, फिंगर फोर से उतरते हुए दिखाई नहीं दिए और झील भी क्रॉस कर ली तब भी उनको दिखाई नहीं दिए। अब वो साउथ बैंक पर आकर बैठ चुके हैं और मज़ीद आगे बढ़ रहे हैं। नाज़रीन, इंडिया हिंदुस्तान टाइम लिखता है कि करेक्ट मिस्टेक डिसएंगेज एट LAC चाइना टू इंडिया जस्ट डे आफ्टर कंसेंसस। जाओ, बहुत हो गया। नाज़रीन, ये वो पहाड़ हैं जहाँ इंडिया आसमान सर पर उठाया हुआ था कि हमने चीन से वापस ले लिए हैं। इंडियन वज़ीर दिफा राजनाथ साहब का कहना है कि हमें पेट्रोलिंग करने से कोई नहीं रोक सकता। तो नाज़रीन, इस बयान की मुझे तो समझ नहीं आई, ये कैसा सिल्ली सा बेवकूफ़ाना सा बयान था। अपने इलाके में पेट्रोलिंग होती है, दूसरे के इलाके में तो होती नहीं है और अपने इलाके में आपको पेट्रोलिंग करने से कोई नहीं रोक सकता। हाँ, जब तक आपके पास है तब तक आप पेट्रोलिंग करें, आपका वाकई कोई माई का लाल नहीं रोकेगा, आप वहाँ करते रहें, लेकिन जब तक आपके पास है। राजनाथ साहब की बेबसी देखें कि अब इनको सियासत भी भूल गई है, इनको बयान देना भी भूल गया है, इनको पता नहीं चल रहा कि शायद इन्होंने कोई सस्ती सी पी रखी हो। राजनाथ साहब की तरफ बाद में आते हैं, इनके और भी बयानात हैं और उस पर बात करेंगे, लेकिन पहले बार हिंद का चक्कर लगा लेते हैं। नाज़रीन, इंडियन नेवी ने बताया है कि हमने ट्रेस कर लिया है कि चीन का बहरी बेड़ा स्टेट ऑफ मलाइका से होता हुआ बहर हिंद में दाखिल हो चुका है। नेपाल की तरफ से घेरा, फिर भूटान की तरफ से घेरा, बांग्लादेश को साथ मिला लिया, पाकिस्तान पहले साथ था, अमेरिका वहाँ अफ़गानिस्तान में भी हार है, वहाँ पे तालिबान अपनी हुकूमत बनाने जा रहे हैं। तो इस तरफ तो इस खत्े में बिल्कुल इंडिया पहले ही अकेला हो चुका था, रह गया था एक समंदर की तरफ से, तो उस तरफ से भी चीन ने इंडिया को घेर लिया है। मज़ीद इंडिया अब कहीं आगे पीछे हिल नहीं सकता। अगर ख़ुदकशी भी करना चाहे सारे एक साथ समुद्र में डुबकी लगा कर, तो वो भी शायद ना कर सकें क्योंकि वहाँ भी चीन इनको घेर लिया है। नाज़रीन, यूनाइटेड नेशन की जनरल असम्बली का इजलास जारी है। अल जज़ीरा की खबर के मुताबिक एंड ऑफ द रोड प्रो इंडियन पॉलिटिशियन इन कश्मीर। पूरी दुनिया के सियासतदानों ने कश्मीर के मसले पर इंडिया का साथ देना छोड़ दिया है, अपनी आँखें, नाक, कान, मुंह सब बंद कर लिया है। ये किस्सा हुआ ख़त्म, अब कश्मीर पर इंडिया का कोई साथ नहीं देगा। कश्मीर के मसले पर भी इंडिया तनहा हो चुका है। नाज़रीन, आपको याद होगा कि एक कबूतरबाज ने पाकिस्तान से कबूतर उड़ाया जो कि इंडिया में ने पकड़ लिया और उसके पाँव में छोटी छोटी प्लास्टिक की गोल गोल वो
کڑیاں سی پہنی ہوئی تھیں جو کہ کھنکتی ہوئی خوبصورت لگتی ہیں. ان کڑیوں کے اوپر بہت کچھ لکھا ہوا تھا. انڈیا نے اس کو ڈی کوڈ کرنا شروع کیا اور ڈی کوڈ کیا تو پتہ چلا کہ وہ جو ہمارے کبوتر باز ہوتے ہیں کافی مزاحیہ ہوتے ہیں, انہوں نے اس کے اوپر اپنا فون نمبر لکھا ہوا تھا. اسی طرح کی ڈی کوڈنگ چین کی طرف بجائے جانے والے پنجابی گانوں کی بھی کی جا رہی ہے, جو کہ چین لاؤڈ سپیکر لگا کر انڈین فوجیوں کو محظوظ کر رہا ہے. سی آئی ڈی ڈرامے والی ٹیم بھی وہاں پہ پہنچ چکی ہے اور ڈی کوڈ یہ ہوا کہ انڈین فوجیوں کا دھیان ہٹانے کے لیے ان کو ٹھمکے جب لگائیں تو ان کو دھیان ہٹ جائے گا اور تب آسانی سے چائنا انڈیا کو نشانہ بنا سکے گا, انڈین فوجیوں کو نشانہ بنا سکے گا اور ان کی پوزیشن کو نوٹ کر سکے گا. یہ ڈی کوڈ ہوا ہے انڈیا کے اپنے اخبار کے مطابق. انڈیا کے وزیر دفاع راجناتھ صاحب کا کہنا ہے کہ انڈیا نہ تو اپنا سر جھکنے دے گا اور نہ ہی کسی کا سر جھکانا چاہتا ہے. نیپال, بھوٹان یا بنگلہ دیش ہوتا تو انڈیا کی ٹیون کچھ اور ہوتی, بلکہ ان کے سامنے کچھ اور ہوتی ہے, مگر سامنے چائنا ہے تو اس لیے ان کی جو کایا ہی پلٹ گئی ہے. میڈیا ان کا بھی سارا آسمان پر اٹھائے ہوئے ہیں, مگر ان کا وزیر دفاع ہار چکا ہے, بے بس ہو چکا ہے, لاچار ہو چکا ہے. ناظرین, 38,000 مربع کلومیٹر سرنڈر کر رہے ہیں, واپس لینے کا ان کا کوئی ارادہ نہیں ہے اور لے بھی نہیں سکتے. مزید راجناتھ صاحب کا کہنا تھا کہ باہمی تعلقات استوار ہو سکتے ہیں اور سرحدی مسائل بات چیت سے بھی حل ہو سکتے. وزیر دفاع راجناتھ صاحب سے کہنا ہے کہ جی ہاں, بات چیت سے سرحدی مسائل حل ہو سکتے ہیں, تو چلیں حل کرتے ہیں. لداخ کو چھوڑ دیں, 7 اسٹیٹ سسٹر کو چھوڑ دیں, اروناچل پردیش, سکم کو چھوڑ دیں, کشمیر کو چھوڑ دیں, جوناگڑھ کو چھوڑ دیں, تو مسائل حل ہو جائیں گے. کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. ہمارے ساتھ, آپ کے ساتھ یہی مسئلہ ہے, اس کو حل کر دیں. جو 72 سالوں میں آپ نے نہیں کیا وہ اب حل کر دیں. وزیر دفاع جناب راجناتھ صاحب کا مزید کہنا تھا کہ جب تک سرحدی تنازعات حل نہیں ہوتے ایل اے سی کا احترام کرنا چاہیے. ایک تو یہ ایل اے سی کوئی گو ماتا ہے, کوئی بھگوان ہے جس کا احترام کرنا چاہیے. 72 سالوں سے آپ نے یہ کیا نہیں, اب آپ کو 72 سالوں بعد آپ کو ایل اے سی یاد آ رہی ہے. پہلی بات, یہ ایل اے سی ختم ہو چکی ہے, اب یہ بارڈر ایریا ہے, یہ نہ تیرا نہ میرا, جس کا ہاتھ پہنچا وہ لے لے. دوسری بات یہ کہ جب حل کرنے پہ آتے ہیں تو آپ حل کرتے نہیں. مسئلہ کشمیر کا ایجنڈا آج بھی آپ یونائٹڈ نیشن کی جنرل اسمبلی میں ایجنڈے پر نہیں آنے دینا چاہتے. وہ تو بھلا ہو تمام ممالک کا جو کشمیر کے مسئلے پر آپ کے ساتھ ہیں ہی نہیں, آپ چھوڑ چکے ہیں, اور آپ کہتے ہیں کہ آپ بات چیت سے حل ہونا چاہیے. بات چیت سے حل ہو سکتا ہے, بس سرنڈر کریں, دوسرا اس کا کوئی طریقہ نہیں. اور آپ ہار چکے ہیں. 38,000 مربع کلومیٹر آپ دے چکے ہیں, 900 مربع کلومیٹر آپ دپسانگ میں دے چکے ہیں. پینگانگ سو جھیل آپ کے قبضے میں نہیں رہی, ساؤتھ بینک پر آ کر چائنا بیٹھ چکا ہے. پہاڑیوں پر آپ بیٹھے ہیں, وہاں سے بھی آپ نیچے ایسے گریں گے جیسے پہلے آپ گرتے رہے ہیں. چین کی ایک رپورٹ کے مطابق ناظرین, چین نے کہا ہے کہ انڈیا جھوٹ بولتا ہے اپنے فوجیوں کے ہلاکت کے بارے میں, ان کی کیجولٹیز کے بارے میں. جب انڈیا کے فوجی بھاگ رہے تھے تو کچھ پہاڑوں سے گرے, کچھ دریا میں گر گئے, اور جو پہاڑوں سے گرے اور دریا میں گر کے مرے ان کے بارے میں انڈیا رپورٹ نہیں کر رہا. یہ 20 فوجی وہ ہیں جو ہم نے انڈیا کو واپس کیے ہیں, جو لاشیں واپس کی ہیں, یہ وہ فوجی ہیں. اس کے علاوہ انڈیا جھوٹ بول رہا ہے. ناظرین, انڈیا کے پاس بہت ساری مائیں ہیں, ایک دو کے بارے میں بھی جانتا ہوں, جیسے شیروں والی ماں, گو ماتا وغیرہ وغیرہ. تو ان کے پاس باپ نہیں ہے. اب ان کو مشورہ دینا چاہوں گا کہ ڈریگن کو اپنا باپ بنا لیں, ماؤں کو بھی سہارا ہو جائے گا, بیچاری اکیلی نہیں رہیں گی, اور ان کی پوجا کرنی شروع کر دیں, جیسا وہ کہتے ہیں ویسے مان لیں, تمام مسائل حل ہو جائیں گے. اور سی پیک کے اوپر نظر رکھنا چھوڑ دیں تاکہ کسی قسم کی مسئلہ پریشانی نہ ہو. ناظرین, آج کے لیے بس اتنا ہی. ملتے ہیں اگلی کسی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ. آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ تمام نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتی رہیں. آپ مجھے فیس بک, انسٹاگرام اور ٹویٹر پر بھی فالو کر سکتے ہیں, لنک نیچے ڈسکرپشن میں ہے. پاکستان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد, پاکستان ٹیک آف.